अस्सलाम वालेकुम तमाम सामीन और तलबा और तलिबात को हमारे चैनल MBC मोटिवेशन जोन पर खुश आमदीद। सबसे पहले मैं चैनल का तारुफ करवा दूँ कि ये चैनल किसी भी आम इंसान को ख़ास बनाने के लिए तमाम लवाजमात पर मुश्तमिल होगा, ख्वाह वो कोई आम स्टूडेंट हो या अमली ज़िंदगी में वो कोई आम सा किरदार अदा कर रहा हो। मुझे उम्मीद है कि इस चैनल की सभी वीडियोज़ आपको ख़ास बनाने में हर दिन एक नया जोश वलवला पैदा करेंगी, इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके इसके साथ जुड़े रहें। मज़ीद ये कि किसी दूसरे बहन भाई या हल्काए अहबाब को मुस्तफ़ीद करने के लिए चैनल को शेयर भी करें। इस चैनल की पहली वीडियो एक आम यानी एवरेज तालिब इल्म की A+ ग्रेड में कामयाबी के उसूलों के मुतालिक है। अगर आप खुद तालिब इल्म नहीं भी हैं तो अपने बच्चों और दीगर हल्काए अहबाब के बच्चों को ज़रूर गाइड कर सकने के काबिल हो जाएंगे, इसलिए ये वीडियो सभी सामीन को ज़रूर मुस्तफ़ीद करेगी। अक्सर देखा गया है कि इम्तहानात में वो बच्चे भी पढ़ाई के लिए सीरियस हो जाते हैं जो सारा साल वालिदैन और उस्ताज़ा के कहने पर भी पढ़ाई की तरफ ध्यान नहीं देते, लेकिन उस वक्त बहुत से तलबा और तालिबात ऐसे होते हैं जिन्हें पढ़ने का दुरुस्त तरीका मालूम न होने की वजह से वो बहुत ज़्यादा स्टडी करने के बावजूद भी ऐसी तैयारी नहीं कर पाते जिससे वो इम्तहान में A ग्रेड ले सकें। ये वीडियो ऐसे ही उन तमाम तलबा और तालिबात के लिए है जो इम्तहानात के करीब या इम्तहानात के दिनों में पढ़ने के सही तरीका को अपना कर ज्यादा नंबर्स के मुतमन्नी हैं। अजीज तलबा और तालिबात, पढ़ाई करते हुए इन 10 उसूलों को अपना कर कोई भी तालिब इल्म बेहतरीन रिजल्ट देने के लिए अपने आप को तैयार कर सकता है। तमाम तलबा और तालिबात, ख्वाह वो किसी दर्जा के हों, ये दायमी उसूल तमाम तलबा और तालिबात के लिए हैं, ख्वाह उनका ताल्लुक किसी भी मुल्क से हो या वो किसी भी किस्म की तैयारी कर रहे हों। अब हम बढ़ते हैं अपने उन उसूलों की तरफ। तो सबसे पहला उसूल टारगेट सेट करना। टारगेट का मतलब है सबसे पहले अपने आप से पूछकर डायरी पर लिख लिया जाए कि मैं इस इम्तहान में कौन सा ग्रेड लूंगी या कौन सा ग्रेड लूंगा, और ये टारगेट सेट करते हुए अपनी ज़ात पर भरोसा करते हुए और मुकम्मल यकीन से कोई बड़ा टारगेट सेट करें और हर मजमून की तैयारी के दौरान भी लिख लें कि मैंने इस पेपर में इतने नंबर्स लेने हैं। याद रखें, जितनी बड़ी आपकी सोच होगी उतना ही उरूज पर आप जा सकते हैं, और ये भी याद रखें अगर सोच छोटी होगी तो बड़ी कामयाबी कभी भी हासिल नहीं हो सकती। उसूल नंबर 2, सबसे पहला काम टाइम टेबल बनाना है कि कौन से मजमून की कितनी तैयारी करनी है। या पेपर के दौरान पढ़ाई कर रहे हैं तो सबसे पहले इस मजमून की प्री प्लानिंग करें कि मैंने टोटल कितने चैप्टर्स पढ़ने हैं और कितने घंटों में पढ़ने हैं और किस वक्त में कौन से किस चैप्टर को कितना टाइम दे सकता हूँ। और याद रखें, ये प्लानिंग ज़बानी नहीं करनी बल्कि ये प्लानिंग पढ़ाई शुरू करने से पहले लिख लें, क्योंकि लिखे बगैर चंद घंटों बाद ही हम अपनी तरतीब को भूल बैठते हैं और अपनी तरजीहात को पसे पुश्त डाल देते हैं, इसलिए सारी प्लानिंग लिखनी ज़रूरी है। उसूल नंबर 3, पढ़ाई के दौरान बैठते हुए अपने ज़हन को तमाम किस्म के तफक्कुरात से आज़ाद कर लें। किसी भी किस्म की जज्बाती कैफियत से आज़ाद होकर पढ़े बगैर आप घंटों बैठे रहने से भी अपने मकसद को नहीं पा सकते। ये जज्बाती कैफियत कौन सी होती हैं ये भी नोट कर लें। बहुत ज़्यादा खुशी यानी किसी बात पर बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होना, कोई गम यानी दुख या तकलीफ़ जो आपको मेंटली टॉर्चर कर रहा हो, किसी की हद से ज़्यादा मोहब्बत, नफ़रत या हसद, ये कैफियत भी आपको पढ़ाई पर फोकस नहीं करने देंगी। याद रखें, ये तमाम कैफियत तो आर्जी होती हैं, लेकिन आपके इम्तहान की कारकर्दगी हमेशा आपके सामने रहेगी और आपके मुस्तकबिल की कामयाबी और नाकामी का बहुत ज़्यादा इन्हिसार इस पर होगा। इसलिए पढ़ते हुए इन तफक्कुरात को कमरे से बाहर रख कर आएँ। उसूल नंबर 4, पढ़ने के दौरान ब्रेक लेना। लगातार पढ़ाई के बजाय हर 1 घंटे बाद 15 मिनट्स की ब्रेक ली जाए और इस ब्रेक में पढ़ने की फिक्र की बजाय मुकम्मल इंजॉय किया जाए। बेहतर है कोई सा भी जिस्मानी खेल खेला जाए ताकि दिमाग दोबारा पढ़ने के लिए रिफ्रेश हो सके। उसूल नंबर 5, रिवीजन। बहुत से तलबा और तालिबात सिर्फ एक दफ़ा बेहतर याद किए हुए किसी सबक को दोबारा दोहराना इसलिए मुनासिब नहीं समझते कि इन्हें पक्का याद है। नहीं, दिमाग पर की गई रिसर्च से ये साबित है कि जो भी चीज़ सिर्फ एक बार याद की जाए वो इंफॉर्मेशन हमारे दिमाग की शॉर्ट टर्म मेमोरी में सेव होती है
اور شارٹ ٹرم میموری میں سیو کی گئی انفارمیشن زیادہ دیر تک سیو نہیں رہتی، لیکن اگر ہم اسی یاد کیے گئے سبق کو کچھ وقفے کے بعد دہراتے رہیں تو وہ ہمارے دماغ کی لانگ ٹرم میموری میں سیو ہو جاتی ہے، اور لانگ ٹرم میموری میں سیو کی گئی انفارمیشن بہت لمبے عرصے تک بھی سیو رہتی ہے، اور اسے ہم امتحانات میں بطور ضرورت استعمال کر سکتے ہیں۔ اصول نمبر 6، صرف اسی کام پر توجہ مرکوز رکھی جائے جو کر رہے ہوں۔ امتحانات کی تیاری میں بالخصوص اور عمومی پڑھائی میں بالعموم اس اصول پر سختی سے عمل کرنے سے ہی ہم گھنٹوں پڑھنے کے بہترین فوائد سے مستفید ہو سکتے ہیں۔ وہ یہ ہے کہ جو بھی پڑھائی کی جائے یا اس کے درمیان میں وقفہ کیا جائے، اس دوران فوکس صرف اسی کام پر ہو جو ہم کر رہے ہوں، یعنی خواہاں کا پریشان ہرگز نہیں رہنا کہ جب آپ انگلش کی تیاری کر رہے ہوں تو یہ سوچ آپ کو بار بار تنگ کرے کہ ریاضی کا بہت مسئلہ ہے، اس کی تیاری کیسے ہوگی، میں تو بہت سا وقت ضائع کر چکا ہوں یا کر چکی ہوں، اب میرا کیا ہوگا۔ ایسا ہرگز نہ سوچیں، بلکہ جس مضمون کی تیاری کریں صرف اسی کے متعلق سوچیں، باقی ساری سوچیں دماغ سے چٹک دیں، اور جب آپ بریک کے دوران کھیل رہے ہوں تب بھی فوکس کھیل پر ہو اور دماغ کو ریفریش کرنے کے لیے خوب انجوائے کریں اور کسی بھی قسم کی ٹینشن کو ذہن میں نہ لائیں۔ اگر یہ طریقہ اختیار نہیں کریں گے تو تبھی تیاری ہو پائے گی، نہیں تو گھنٹوں بیٹھنے کے باوجود یا تو واجبی سے نمبرز لے کر پاس ہوں گے یا خدا نخواستہ آپ فیل بھی ہو سکتے ہیں۔ اصول نمبر 7، اپنی محنت کے 100% پھل کا پختہ یقین۔ امتحان کی تیاری کے دوران اس بات پر پختہ یقین رکھیں کہ آپ کی تیاری بہت اچھی ہوگی اور آپ کا رزلٹ بہت شاندار ہوگا۔ یہ قانون قدرت ہے کہ جیسا گمان رکھیں گے ویسے ہی پائیں گے۔ اصول نمبر 8، مخصوص جگہ۔ ہمیشہ ایک ہی جگہ بیٹھ کر اسٹڈی کریں، اور بہتر یہی ہے کہ اسٹڈی کے لیے کوئی ایک کمرہ مخصوص رکھیں، کیونکہ یہ بھی ریسرچ سے ثابت ہے کہ کسی خاص جگہ پر کی جانے والی ایکٹیویٹی اس طرح کی دوسری ایکٹیویٹی کو سپورٹ کرتی ہے۔ مزید یہ کہ باہر بیٹھ کر نہ پڑھیں، کیونکہ باہر کے نظارے آپ کی توجہ کو اپنی طرف مبذول کر لیں گے اور آپ پڑھائی پر توجہ سے نہ کرنے کی وجہ سے گھنٹوں مصروف رہ کر بھی مطلوبہ مقاصد حاصل نہیں کر سکتے۔ یہ بھی ضروری ہے کہ ایسی جگہ ہرگز نہ پڑھا جائے جہاں دوسرے لوگ بیٹھے ہوں۔ کئی وجوہات کی وجہ سے لوگوں کے درمیان بیٹھ کر پڑھنے سے انسان کبھی بھی پڑھائی پر فوکس نہیں کر پاتا، جس کی وجہ سے زیادہ وقت میں بھی بہتر تیاری ناممکن ہوتی ہے۔ اصول نمبر 9، پڑھائی میں استعمال ہونے والی تمام اشیاء پڑھائی شروع کرنے سے قبل ہی آپ کی ٹیبل پر موجود ہوں، مثلا کاپی، پنسل، بک، نوٹ بک، ہیلپنگ بکس وغیرہ، سیاہی، شیٹس وغیرہ وغیرہ۔ اگر آپ یہ تیاری کر کے نہیں بیٹھیں گے تو ان چیزوں کی ضرورت بار بار آپ کے فوکس کو انٹرپٹ کرے گی اور آپ سے بہتر اسٹڈی نہیں ہو پائے گی۔ اور اسی طرح موبائل سے دور رہیں، بلکہ موبائل کو اپنے سے دور رکھیں۔ دوستوں سے پڑھائی کے متعلق پوچھنا یا موبائل پر ان سے رابطے میں رہنا اور یہ سمجھنا کہ یہ پڑھائی کا حصہ ہے، اور بعض طلباء تو اس کو گروپ اسٹڈی کا نام بھی دیتے ہیں، لیکن یہ بات ثابت شدہ ہے کہ یہ تمام ایکٹیویٹی آپ کا دھیان بٹا دیں گی اور آپ کا ٹائم برباد کر دیں گی، اور آپ کو معلوم بھی نہیں ہو پائے گا کہ آپ پڑھائی پر فوکس نہ کرنے کی وجہ سے اپنا مقصد حاصل نہیں کر پائیں گے۔ اس لیے پڑھائی کے دوران ایک لمحے کے لیے بھی موبائل فون استعمال ہرگز نہ کریں، نہیں تو آپ فوکس نہیں کر پائیں گے اور وہی رزلٹ ہوگا کہ زیادہ دیر بیٹھنے کے باوجود بھی صحیح تیاری نہیں کر پائیں گے۔ اصول نمبر 10، استقامت۔ آپ کی کامیابی اسی صورت ممکن ہے کہ آپ اپنے ٹارگیٹ اور اس کے اصول کے لیے بنائے گئے تمام اصولوں کو نہ کبھی فراموش کریں اور نہ ہی ان پر کمپرومائز کریں، خواہ کسی رشتہ دار کی گھر میں آمد ہو یا گھر والے کہیں مدعو ہوں، شادی بیاہ ہو، حتیٰ کہ موت فوت پر بھی حاضری بہت شارٹ ٹائم کے لیے دی جائے، تبھی ہم ان اصولوں سے 100% مستفید ہو سکتے ہیں۔ God bless upon you all۔ آج کے لیے اتنا ہی، کل آپ کے لیے ایک نئی موٹیویشنل ویڈیو لے کر حاضر ہوں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو مفید لگی ہو تو لائک کریں، کو مستفید کرنے کے لیے شیئر کریں، اور اگر ابھی تک آپ نے MBC موٹیویشن زون کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ اگلی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ کسی بھی قسم کا ایجوکیشنل یا موٹیویشنل سوال کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، ہر ایک کے سوال کا تسلی بخش جواب دیا جائے گا۔